Bismillah Rahman Rahim. Nan zamunga first day da the English language for beginner students. Mung start akhlu the unit 1 na. Unit 1 munga value chi da the pehla chapter pehla unit chi zamun kam de da alphabets de. Alphabet matlab de hurufi tahajji कम चे द बोक या द इंग्लिश लैंग्वेज बुनियादी टिकी दी बेसिक्स यूनिट सी दी यानी द दे अल्फाबेट्स ना टोल इंग्लिश लैंग्वेज जोड़ दे चे रीडिंग राइटिंग स्पीकिंग टोल द दे ना जुड़ेगी अल्फाबेट्स दा आवाज़ुन दी साउंड्स दी और पदे आवाज़ुन बांधे दा कम हुरूफ चे लिखले शिवी दी ए बी सी डी दा दे साउंड्स यो शक्ल दे यो नमूना दा यो रिप्रेजेंटेटिव दे ची दिल तक मतलब मुंग द ए आवाज द पारा दा से शक्ल जोड़ करे दे दा ऑल ओवर द वर्ल्ड एक्सेप्ट दी टोल दुनिया की दा कबूल शिवी ची दे तब ए वेलेशी इंग्लिश के टोटल 26 अल्फाज दी हुरूफ दी 26 हुरूफ के दिल तक के दा बेप द्व किस्म दी यो तमुंग वायु कैपिटल लेटर्स गट हुरूफ यो तमुंग वायु स्मॉल लेटर्स छोटा हुरूफ वाड़ हुरूफ पर यूनिट 1 के प्रेजेंटेशन 1 नमूंग स्टार्ट अखलू प्रेजेंटेशन मतलब दे तोहफा पेशकश उड़ान दे कोल सशे यो गिफ्ट यानी पहाड़ प्रेजेंटेशन के बता सोता यो नवे ग्रामर यो नवे कन्वर्सेशन यो नवे खबरें कोल तास्ता बराजी जमुंग पदे प्रेजेंटेशन के अल्फाबेट्स दी अल्फाबेट्स हुरूफी तहज्जी दा पदवा किस्म दी यो तमुंग वायु अपर केस यानी कैपिटल लेटर्स गड हुरूफ यो तमुंग वायु लोअर केस यानी वाड़ हुरूफ कम चे गड कैपिटल लेटर्स दी दा टोल इंग्लिश लैंग्वेज कम राइटिंग ची दे दा पसलोर लाइनों की और कैपिटल लेटर्स ची कम दी कैपिटल लेटर्स जमुं टोल पर बरानो द्रे लाइनों की लिखलेशी दे लाइन ना स्टार्ट और दे लाइन बाने खत्म पसलोरम लाइन तक कैपिटल लेटर्स निशिरात ले नो जमुं टोल कैपिटल लेटर्स पर बरा द्रे लाइनों की लिखलेशी नो दे प्रोनाउंसिएशन दासे दे ए बी सी डी ई एफ जी एच आई जे के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स वाई जी जने खलक दा जेड तलफुज के प्रोनाउंसिएशन के जने जी हुई द्वारम टिक दीजिए हरे वाई थोड़ स्टूडेंट्स बदा एना तर जेड पोरे दा इज द की पर राइटिंग बांधे पर कापी के 4 लाइन कापी बोर्ड तवाले पागे के बदा लिखे दीना उस मुंगा द्वयम स्टेप द ओमदे एक्सरसाइज को चाहे तमुंगवायु स्किल बिल्डिंग स्किल मतलब दे महारत पोया बिल्डिंग मतलब दे जोड़ोल महारत हासिलोल या महारत हासिलोल फिल डक कई या पुर कई एन द ब्लैंक्स खाली जगह ब्लैंक्स मतलब दे खाली जगह विद द मिसिंग लेटर्स विद के साथ या सरद मिसिंग चे गायब शिवी दी लेटर्स हुरूफ कम टकी ची निश्ता अब पके उलगावे लका ए वरपसे कम यो निश्ता बी सी निश्ता वरपसे डी दाब वरपसे उलगावे नु ज यो हरफ एम तास वरपसे बलवाई ए सी ई तासो वाई वरपसे लफ्ज वाई जी आई के एम O Q S U W Dada first class
उस जमूंगा इंट्रैक्शन स्टार्ट कीगी। इंट्रैक्शन मतलब दे बातचीत खबरे अतरे चा सरा यो दो स्टूडेंट बसरा खपलो की दावई से उआई द नेक्स्ट वर्पसे नेक्स्ट अगले लेटर हर्फ वर्पसे हर्फ वाई स्टूडेंट 1 ब वही बी स्टूडेंट 2 वर्पसे लफज वही सी डी वर्पसे लफज बा बल स्टूडेंट वही नो यो स्टूडेंट ब डी वही बल वर्पसे ई वही एफ पसे कम लफज राजी होता सो उस मा सरा उआई एच वर्पसे लफज तासो वाई जे एल एम पी उच्चत आवाज वाई आर टी वी एक्स पेज 2 presentation 4 alphabets alphabet हुरूफी तहज्जी लोअर केस छोटा हुरूफ वाड़ा हुरूफ लोअर केस दी की तासो वड़ा ABC लिखे लका मख की तासो ए बरा द्रेला इन्नु की लिखला उस ए पर दो की राजी B C पद्वाला इन्नु की बे लगावाई D E दलता बा D लिखे और दा लाइन बे बरा उच्चत हुए द्रेम लाइन था E पद्वाला इन्नु की F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z दा से ऊंची मक्के कैपिटल लेटर्स चिकमू अब टोल पर बारानो द्रे लाइन की रातल उस दा स्मॉल लेटर्स चिकम दी या लोअर केस दा ची दा जने पद्वा लाइन की राजी जने द्रेम लाइन तो उचती की लगा डी एफ जने लांदी लाइन तराजी एच बराजी आई जे लांदी के एल पद्रेम लाइन तजी एम एन अमदल तली कले की अमदा से ओ पद्वा लाइन की पी क्यों बलांदी द्रेम लाइन तराजी आर एस दा पद्वा लाइन की लिखली टी यू वी डब्ल्यू एक्स दा टोल पा द्वा लाइन की वाई द्रेम लाइन तराजी और जी या जेड दा पद्वा लाइन की लिखली स्किल महारत बिल्डिंग तामीर करना या जोड़ोल फिल इन द ब्लैंक्स खाली जगह तासु पुरकई डकई खाली जेने डकई फिल इन माना डकोल या पुरकोल ब्लैंक्स खाली जगह ए लिखले शवे तासो पस दलता बी उलिके खूब छोटा हुरूफ के वड़ो हुरूफ दगा बी ब उलिके सी डी बोर पसे वड़ो हुरूफ की उलिके ई एफ जी एच बदलता उलिके एल एम ब उलिके के एल एम एन ओ पी क्यू आर एस टी यू वी डब्ल्यू एक्स दाबर पर जानना उलिके पर छोटा हुरूफ के प्रैक्टिस कोल राइट स्मॉल लेटर्स राइट उलिके स्मॉल छोटा लेटर्स हुरूफ इन दियर द दीप अप्रोप्रिएट मुनासिब पोजीशन जेके यानी उबलिके चे ए पकम लाइन नु की राजी बी पकम लाइन के राजी सी पकम लाइन के राजी डी पकम लाइन के राजी द एना तर जेड पोरे बा टोल हुरूफ दलता की उली कई खुदी के बसा सुदा सोच भी चे तासो पकपल मुनासिब जे की उली कई मतलब दा चे ए पद्वा लाइन की राजी बी पे द्रेम लाइन तो उचतीगी सी डी ई एफ हर यो खपल खपल कम लाइन चले आगे लाइन के बैरा वाले न बरा राजी न कुस्ती न राजी का बरम की उली कलो मसलन एम दिल तक की उली कलो नुदा गलत दे तासो खपल मुनासिब जे के कम ची तासो ता दिल तक की खेले शिवी ची कम कम जे के कम राजी ओके
पेज 3 उस मुंह सरा पेज 3 स्टार्ट शो पेज 3 की प्रैक्टिस 7 प्रैक्टिस तासो प्रैक्टिस कवे पदे बांधी राइट उलिकई लिखना खुदलता हुक्म दे उलिकई लिखो स्मॉल छोटा लेटर हर्फ वाड़ा हुरूफ उलिकई नेक्स्ट टू योजे इकट्ठे इट्स कैपिटल लेटर कैपिटल माना बड़ा लेटर हर्फ तासो उलिकई वाड़ा हुरूफ छोटा हुरूफ द कैपिटल लेटर सरा बड़ा हुरूफ सरा योजे उलिकई दा तासो बा छोटा हुरूफ द बड़ा हुरूफ सरा योजे उलिकई ए लिखले शेवे तासो बा सरा दलता ए छोटा उलिकई बी लिखले शेवे दलता वसरा बी छोटा उलिकई सी बदलता छोटा उलिकई उड़ के वसरा उलिकई डी ई एफ जी दे हर यो सरा बतासो स्मॉल लेटर्स दा वसरा दलता उलिकई दा ब डक्कई पे माने ब्लैंक्स पर ओके नेक्स्ट उस द प्रेजेंटेशन दे द एबीसी साउंड्स दी खुदा साउंड्स पर नेक्स्ट क्लिप की तासो उगो रही बिया हाँ द ड्रेम पेज 3 presentation 8 alphabets representing Urdu and Pashto letters alphabets हुरूफ तहज्जी ची आगे आवाज वर्कई या रिप्रेजेंट कई द उर्दू और द पश्तो हुरूफ दादा सी ची अक्सर जमून खल्को तदा प्रॉब्लम वी ची दी रीडिंग सही नशी कोले अवज दावी ची दी सही दागा हुरूफ हो कम न ची लफ्ज जुड़ी या वर्ड ती जुड़वी नो दा आगे सही तरीके सरा दगा नशी कोले यो जे कोले सर नशी आगा आवाज साउंड पूरा नशी अदा कोले नो दी वजना आगे दी यो लफ्ज रीडिंग नशी कोले दे वर्ड रीडिंग नशी कोले कचरता यो स्टूडेंट पर दी साउंड्स बांधी जान पुई की ची ए से साउंड वर्क कई बी से साउंड वर्क कई और सिंग इस्तेमाली की नो दे बकोले शी ची नेम्स द उर्दूना पख्तोना अरबीना इंग्लिश तम उली की और दारंग के दे कोले शी ची इंग्लिश हुरूफ वर्ड्स सही प्रोनाउंसिएशन तलफ़ुज़ और रीडिंग बम उकोली शी नो वायु द इंग्लिश 26 हुरूफ थी पहला लफ्ज हर्फ ए दे द ए साउंड मुंगा आको आ या पख्तो उर्दू की अलिफ ची जबरी वी दासे लफ्ज दे लका मुंग अल्लाह लिखू अल्लाह नो पहला सर के अलिफ रागले दे और द अलिफ ज़वर दे नो दे पजेब मुंगा अल्ता ए लगो बे द्वला मुनई डबल एल लगी बे अल्ता की जबर दे अल्लाह पांदी जबर दे नो जबर द पारा ए लगी और हे द पारा बेमुंगा इच लगो नो दासी द ए आवाज से दा आ या अलिफ दे उमदारंगे ए द एन आवाज हम कई एन मतलब ची पसर बांधे जबरवी कला ची द एन जबरवी नो आगे द पारा मुंगा ए इस्तेमाल लका अब्दुल्ला मुंगा लिखो एन दे अब्दुल्ला मुंगा लिखो नो आगे एन पर ज़बाने पे मुंगा ए लगो उमदारंगे जबर द पारा हम मुंगा ए इस्तेमाल लेशु द्वेम लफ्ज बी द बे लका बाल बोक सी द काप आवाज वर्कई और दा हमेशा द सी द काप आवाज साउंड की लका खेत केबल दासे हो सी नूर आवाजुना हम कई शीन से अब बेरुस वायु डी द दाल और डाल आवाज की लका दाऊद मुंगा लिखू नो पर डी बांधे भाई लिखू डॉल गुड़िया पर डी बांधी लिख लेशी उमदारंगे ई द ये आवाज वर्कई अलिफ चिजीरी वी लका इब्राहिम मुंगा लिखू नो मुंगा पर ई बांधी लिख लेशु उमदारंगे ई द जेर आवाज हम वर्कई इफ द फे साउंड वर्कई लका फुट या फखर या फजल पर इफ बानी मुंगली को अमदारंगे फूट फीट
जी द गाप आवाज के हमेशा पारा जी द गाप साउंड वर्क लका गो गोल गुल दा मुंगा गुल लिखू लका गुल मुंग लिखू नु जी बांधी बे लिखू उमदारंगे एच द हे और हे आवाज वर्क लका हामिद होम दासी आई दा द एन चिजीरी भी लका इमरान इमरान मुंगा लिखू नु पा आई बांधे बे लिखू इमरान अलिफ चिजीरी भी लका इब्राहिम मुंग लिखू नु पा आई बांधे बे लिखू ये द पारा हम राजी लका इब्राहिमी मी पाखिर की ये रागले यानो अलता मुंग आई लगाओ और आई दा द साकिन द पारा या गड़वंदी द पारा हम इस्तेमाली की साकिन या गड़वंदे दासी विश द्वा अल्फाज सर तड़ी लका पिन पी आई एन खुद दी बमुंगा हमेशा द मख के हर्फ बमुंगा जेर पड़ाओ पेन पी आई एन पेन जे द जिम साउंड वर्क के द काप लका किंग एल द लाम एम द नून बकाया और पसी पद्वेम क्लिप की दे पसी द अल्फाबेट द्वेम क्लिप दे बकाया रूबा अल्तकी तासो वोरे दे एम ना बमुंगा अल्तकी स्टार्ट को एम द मीम साउंड वर्क लका मदर मॉन्की या मोहम्मद लिखे तासो नु प एम बांधी बे लिखे एम द नून आवाज वर्क साउंड वर्क लका नून नोटबुक अमदारंगी लका नूर तासु लिखे नु प एन बांधी बे लिखे ओ द वाव आवाज वर्क साउंड के लका नोट दासे लका नून और ओ द पारा लका नूर एन नूर दे एन ओ लगे दो और द ओ द पारा बे द वाव द पारा बे ओ लगे दो और द एन चिपेशी भी दे पारा तासो ओ लगोले शे एन चिपेशी भी लका उस्मान प ओ बांधिम लिखले शे प यू बांधिम लिखले शे और ओ द पेश द पारा हम राजी लका नूर एन नून वाव रे द नून द पारा मुंगा एन वाला गोलो द वाव द पारा मुंगा ओ वाला गोलो और दिल तकी तासो को गुरे एन डबल ओ आर लिखले शी दा यो ओ चिकम दे दा द पेश द पारा दे द पेश द पारा नो एन डबल ओ आर रालो नो द पेश द पारा हम ओ लगी पी द पे द पारा लका पिक्चर क्यू द काफ द पारा ला कुरान क्यू मुंगा लगो आर द रे और रे द पारा लका सितंबर अक्टूबर रिजेंबल रेस्ट द टोल्ड इस मुंगा द सिन से और स्वाद द पारा टोल पारा लगो लेशु लका सिट समर अमदारंगी मुंगा को उर्दू ने लफ्ज चेंज को या पख्तो ने चेंज को लका मसलन सबूर पे इसबानी मुंगा लिखू सबूर स्वाते पे इसबानी लिखू साजिद पे इसबानी मुंगा लिखू इस ए साजिद के इस बे ए दे अलिफ दे वागिल पर मुंग ए लगो टी द टी और थ्री द पारा द्रेवाणो पारा लगी लका तैमूर पट्टी बांधे जुड़ेगी टेबल पट्टी बांधे अमदारंगी तेबाने हम राजी टे यू द एन चिपेशी भी लका उस्मान उस्मान मुंगा लिखू नु पे यूबानी मुंग लिखू अमदारंगी यू द अलिफ आवाज हम वर्के लका अम्ब्रेला यूनिवर्सिटी और यू द साकिन या द गड़वंदी आवाज हम वर्के लका मुंगा लिखू कप सी यू पी कप कप चिकला मुंगा कापो पे लगो दा द्वा हरफ यो काप दे यो पेदा को लेकिन दे मंस की यो साकिन या गड़वंदे या द्वारा सर जिक्री दी वागा यूदा वो वी द वो आवाज वर्की चिकम जीरी भी लका विजिट वेनेजुएला डब्ल्यू द वो आवाज वर्की कम ची ज्वरी भी लका वाजिद वाटर वाजिद मुंग लिखू नो द वो ज्वर दे जबर दे दल तके नुमुंगा डब्ल्यू लिखू वाजिद वाटर वेयर एक्स द काप और सिंध पारा और जे द पारा लका एक्स रे
او جی لکه لگژری آرامده دا بروسه بیا راځي دا وکابلری وای د یا د پاره لکه یاک اوس یار محمد دی یار محمد نو یار به تاسو وای به پیله لګوئ وائی اے آر یا یسٹرڈے پرون ورځ یا یت تر اوسه او زید د زوی زی زال زواد ټولو لپاره استعمالي دي شي زوی لکه ظاهر په زید باندې لیکي زی همدارنګه هر نوم ورته ورکول شي زرداری په زی باندې زال باندې ذاکر زواد باندې دا ټول تاسو لګول شي همدارنګه انګلیش الفاظ دي لکه زیبرا زی دا ټول انګلیش الفاظ دي نو کچېرته تاسو دغه مینینګ صحیح از دکړل نو ان شاء الله تاسو له پروننسیشن کې په ریډینګ کې هیڅ پرابلم نه وي دینه پس اوس دوه الفاظ سره یو ځای کیږي او هغه یو بل مطلب ورکوي چې انګلیش کې هغه ډیر پرابلم جوړي سټوډنټ ته په ریډینګ کې نو ورپسې کلیپ کې به تاسو هغه الفاظ حروف سره یو ځای کوئ او چې هغې بیل بیل مینینګ کوي نو ان شاء الله ورپسې کلیپ ورپسې تاسو وګورئ نو دې کې دوه حروف سره یو ځای کیږي او بیل مینینګ ورکوي دا پیج 4 دلته کې اوس دوه حروف سره یو ځای شوي لیټرز یو ځای شوي یو بیل اواز ورکوي لکه سی مونږ ویله مخکې سی همیشه د کاپ اواز کولو لکه کیټ کیبل خو که چېرته سی پسې په یو لفظ کې یو ورډ کې ای راغلی وي نو هغه بیا د سی یا سین اواز کوي لکه سنټر ګوره سی پسې ای راغلی دلته کې نو دلته دا مونږ سی پړاو کیا پې نه پړاو کیټ کنټر مونږ نه وایو سنټر مونږ وایو سنټر مطلب دی مرکز که سی پسې وای راغلی وي په یو لفظ کې نو هغه به هم د سی او سین اواز ورکوي لکه بایسیکل ګوره سی پسې دلته وای راغلی دی نو دلته دا مونږ سین پړاو کړو خو دلته سی پسې ال راغلی دلته مونږ بیا واپس کاپ پړاو کړو نو بایسیکل سی پسې که آی راشي دا هم د سی یا سین اواز کوي مثلا سرکل ګوره سی پسې آی رالو دلته کې نو دا د سی اواز یې وکړو او دلته چې سی پسې آی نشته آی ای وای پسې نه دی راغلی نو کاپ اواز یې وکړو سرکل سرکل مطلب دی دایره که سی آی ای په یو لفظ کې رالو نو دا د شین اواز کوي لکه سپیشل خاص ګوره سی آی ای دی دا شین پړاویږي که دا چېرته داسې وی چې دا آی ای دلته نه وی راغلی یا مونږ ته پته نه وي دا مونږ سپیکل وایلو یا به بل څه ویل خو دلته آی ای راغلی نو دا مونږ سپیشل وایو سی کې د کاپ اواز کې لکه ډک سی ایچ د چی اواز کې په ځینې الفاظو کې لکه چیر کرسی سی ایچ د چی اواز وکړو سی ایچ د کاپ اواز هم کوي لکه سکول سی ایچ دلته کاپ اواز وکړو او سی ایچ دلته د هم د کاپ د شین اواز ورکوي لکه مشین سی ایچ دلته شین اواز کړی دی که دا مونږ ته پته نه وي دا مونږ مچین ویلو یا مکین ویلو یا بل څه ویله خو لیکن سی ایچ دلته چی اواز کوي دا به مونږ څه پېژنو چې دا د چی دی دا کاپ دی دا شین اواز کوي دا مونږ ته پرونسیشن یې څنګه د دې څه خاص اصول نشته دا به زده کوو مونږ که جی پسې جیم هماغه رولز دي لکه څنګه جیسیو که آی راشي یا ورپسې ای راشي یا ورپسې وای راشي دا به د جیم اواز کوي لکه جین جر جی پسې آی رالو او جی پسې ای رالو نو دواړو د جیم اواز ورکو جین جر او جی پسې ای رالو نو مونږ ورکو جیوګرافي جیوګرافي ګوره دلته هم جیم رالو دلته کې هم جیم رالو خو دلته مونږ جیم پړاو او دلته مونږ ګاپ پړاو نو جیوګرافي جغرافیا او جی وای چې رالو نو دا به هم د جیم اواز ورکوي لکه جیمناسټک گیمناسټک مونږ نه وایو جیمناسټک یعنی کله چې جی پسې آی رالو یا ای رالو یا وای رالو دا به د جیم ساوند ورکوي خو د دې خلاف هم کیدی شي ځینې الفاظ داسې چې دې خلاف دي خو هغه ډېر کم دي میجارټي داسې ده
جی ایچ یو لفظ په آخر کې رالو نو هغه د فی आवाज کوي لاف. جی ایچ سر کې رالو یا منس کې رالو نو هغه د غین आवाज ورکی لکه غنی. کے ایچ د خی आवाज ورکی ټکی والا لکه خان. پی ایچ د فی आवाज کوي لکه فون تلفظ به فی مونږ وایو. اس ایچ د شین आवाज کوي لکه شاپ. اس آئی او ام د شین आवाज کوي لکه پرمیشن. اس آئی او رالو اجازت دا مونږ شین پڑھاو. ٹی آئی او د شین आवाज ورکی لکه نیشن قوم. او ٹی ایچ د تی आवाज کوي لکه تمب غټه ګوتا تمب انګوټي غټه. او ٹی ایچ د دال आवाज کوي لکه برادر. او ٹی ایچ د چی आवाज टी एच टी यू دا टी यू दे टी एच نه टी यू दे टी यू د چی आवाज کوي لکه پکچر دا دلته کې به یو کوي اچ نه دی دا نو دا د چی आवाज کوي टी यू لکه پکچر. د دې اصولو خلاف هم کې دی شي دا 100% نه دي خو دا میجارټي دي 90% 99% د دې اصولو خلاف هم کې دي شي. نو آی هوپ چې ان شاء الله په دې باندې پوه شوي وي او ریډینګ به تاسو له آسان وي. په دې صحیح ځان پوه کړئ ان شاء الله ریډینګ به ایزي وي تاسو ته. بسم الله الرحمن الرحیم. نن پیج نمبر 5 دی. پرون مونږه اے بی سی کیپیټل سمال د هغې مینینګ دا ویلیو چې څه ساؤنډس دي څنګه مونږه دا یوز کولی شو پرونونس کولی شو. نن د کمپلیټ اے بی سی هغې باندې یو اگزامپل مونږ ورکو. پیج 5 وکیبلری 8 وکیبلری مطلب دے الفاظ د الفاظو ذخیره. لرن زده کول سیکنا. نیو ورڈز نیو مانا نوی ورڈز الفاظ لغات نوی الفاظ زده کول مطلب د اے بی سی په لیول باندې نوی الفاظ زده کول. پهلا حرف یا لیټر اے دی. د اے سره ایپل A double P L E apple. Apple माना सेब या माना. B banana. Banana. Ba ور B. دا A چې کم دی دی والا زبر ورکا. با نا ان لا بے اے زبر ورکا او بے انتا اے زبر ورکا. با نا نا نو دا اے مونږ ویلو چې دا د زبر आवाज ورکوي او د الف आवाज ورکوي. نو دلته د دواړو په معنا راځي زبر आवाज ورکوي او الف هم. با نا نا. سی مونږ ویلو همیشه د کاپ आवाज کوي. سی تلفظ سی دی خو پر روان لفظ کې کې ویلی شي. کار ګوره سی کاپ ساؤنډ ورکه. اے د الف ساؤنډ ورکه او آر درې. کار سی اے آر کار. ډیټس ډیټس مطلب دی کجوري. ڈی اے ٹی ای ایس ډیټس. ډیټس مانا کجوری. ایگ ای ایگ نو دلته دا ای چې کم دی دا د الف आवाज ورکو چې زیری وي. ایگ او جی د گاپ आवाज ورکو. مونږ ویلو جی د گاپ आवाज ورکوي. اف اے ان فین د اف د پارا فین رالو. اف اے ان فین. جی د گاپ ساؤنډ ورکوي. grapes G R A P E S grapes. grapes مطلب دے انگور. G R A دا A دلته د زبر आवाज ورک grapes. H
د هي او د هي आवाज ورکولو نو H O U S E house house دلته H د هي आवाज ورکو او O د زبر आवाज ورکو house is د سین आवाज ورکو house او اکثر دا ای چې اخر کې راشي دا نشي ویل بیا I د الف ساوند ورکي د ی ساوند ورکي او د ا ساوند ورکي I R O N iron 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 مطلب دی استری iron استری ته ویل شي استری ج یو جی دی دا جی پرونونس کومګه جی او دا جے جگ دلته دا یو چې کم دی دا د ساکن یا د غړوندي आवाज ورکو مطلب دا جے او غا په سره اتړل جگ خو دا همیشه چې کله یو د دوا لیټر سره تړي نو د مخ کې حرف به تاسو زبر وای نو لکه جگ بوای جگ بنوای جگ کې کایټ د کې आवाज ورکي کاپ کې آی ټی ای کلم چې په تلفظ کې داسې آی او ای راشي منس کې کانسوننت وي نو دا تلفظ به داسې لږ بره کوي داسې kite kite life white داسې لږ پرونسیشن به بره راته وای ال د لام ساوند ورکي د لام یا ال ساوند ال ای ام او ان لیمن دلته ای د زیر आवाज ورکړی دی لیمن دا ام شو دا او شو دا نون شو لیمن لیمن مانا لیمبو پیج نمبر 6 M mango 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 N nurse NURSE ګوره دلته کې هم N او R دواړه د یو سره اتړل یو او آی همیشه د کنیکشن د جایننګ د یو ځای کولو د ساکن یا د غړوندي کار کوي دوه الفاظ سره تړي نرس NURSE nurse O orange ORANGE مونږ دا ویلو چې کله جی پسې ای راشي رستو نو دا به د جیم आवाज ورکوي او نور به همیشه د غاپ لکه دلته کې وګوره مینګو کې جی پسې او راغلی نو غاپ आवाज وکړو او دلته کې جی پسې ای راغلی دی نو د دې د جیم आवाज وکړو کله چې جی پسې آی ای وای دا درې الفاظ راشي نو بیا به دا جیم आवाज ورکوي او کله چې ورپسې د دې درېونه علاوه بل هر لفظ راشي بیا د غاپ आवाज ورکوي پی پیپر مرچ یا مرچکې چې ورته وي پیپر PEPPER خو کله چې یو لفظ کې یو ورډ کې یو حرف یا لیټر ډبل راشي نو مطلب دا چې په دې باندې پریشر براوړي پیپر لکه شد غوندي زور به پیراواله پیپر نو دلته دی ایم د زیر आवाज ورکړي دی ایم د زیر आवाज ورکړي کیو کوین ملکه QUEEN کوین نو کوم ځای کې ډبل راشي او حرف نو البته بلک پریشر زیات وي به باندې کوین آر روز RO دلته کې روز RO دې دا واو आवाज ورکړی دی او اس دا سین आवाज کړی دی روز سن SUN دلته کې هم دا یو چې دا اس او نون سره تړلی سن که تاسو وګورئ په اردو کې لیکئ نو اس
sin او نون لیکي اس یو اس او یعنی sin واو نون نه لیکي سون نه لیکي اس ان لیکي خو منځ کې دلته کې ساکن دی نو سن خو همیشه د سین بدلته کې زور وي چې کله یو از ساکن راشي یا غړوندي ډیوټي وکي نو بیا به د مخکې حرف به زور وای زبر به وای ټومیټو ټي او ام ای ټي او ټومیټو ټومیټو دلته کې د پیش आवाज ورکړی دی پهلا او کې ټي او ټو میټو او دویم لاست ای او کې بیا دلته کې د واو ساوند ورکړی ټومیټو امبریلا یو د پارا امبریلا امبریلا یو دلته کې د ا ساوند ورکړی دی امبریلا امبریلا د یو ساوند کړی دی د وینا مونږه ویجیټیبلز وی مونږ ویلو چې د وی ساوند داسې لکه وو چې زیری وی نو ویجیټیبلز ویجیټیبلز د جی پسې ای راغلی دی نو دلته د جی ساوند ورکو د وی پسې مونږ ویلو چې وو زیر وی ویجیټیبلز نو جی پسې ای رالو نو دلته دی د جیم आवाज ورکا ادروایز دی به غاپ आवाज ورکولو واټر میلن واټر دبلیو نه واټر نو دبلیو مونږ ویلو چې وو आवाज ساوند ورکي چې زوري وي او وی وو چې زیری وي وی او دا وا واټر میلن واټر میلن اندوانا ایکس ری ایکس ری آر ای ایکس ایکس شو ری شعا یا ایکس ری ته ویلی شي ری معنا شعاع کم چې د انسان بدن نه اوټ کیو دغه پکچر د بونز یا د کم سالډ ثینګ اخلي نو آر ای وای ری ایکس ری کلم چې د وای نه مخکې ای راشي او هر لفظ هر حرف نو تاسو به دې आवाज بالکل ډایرکټ کوئ ری ایکس ری دا به داسې نه وای لکه رای یا بل څه که دلته دا ای نوې نو بیا به هم د دې ساوند اوچت ویلو رای به هم ویلو لکه ټایر یا مثلا لکه بل داسې لفظ وي چې هغې پسې کانسوننټ پسې ډایرکټ وای راغلی وي خو دلته منځ کې ای کلم چې ای راشي نو تاسو به دې ساوند بالکل نارمل لیول باندې ډایرکټ وای ری ایکس ری وای یاچ یاچ معنا کشتی لانچ وړو کې اغوندي یاچ او زیډ زیبرا زیبرا زیډ دی ای بی آر ای دلته ای د الف ساوند ورک نو زیبرا زیبرا مطلب دی زنګلی کم چې جان دغه دی زنګلی ډانکی دی هغه ته زیبرا ویلی شي د پدې کلیپ کې دومره انافو نیکسٹ ورپسې کم چې زموږ پریزنټیشن الفابیټس څخه شروع کیږي په نیکسٹ کلیپ کې وګورئ چې الفابیټس څو قسمه دي واول دی کانسوننټ دی سنګ دی دا په دې نیکسٹ کلیپ کې ورپسې ان شاء الله ګورو تھینک یو